अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाजरीन, कराची की हफ्ता भर की अहम ख़बरों में इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस बिजनेस मैनेजमेंट में माहिरीन का इजहार ख्याल हो या पाकिस्तानियों के दौरा चीन के लिए चीनी काउंसिल जनरल का बयान हो, सीनियर वज़ीर सिंध का कराची के रोशन मुस्तकबिल का दावा हो या कराची स्ट्रीट क्राइम के कातिलों की गिरफ्तारी के लिए ताजरों का इंतबाह हो, गवर्नर सिंध का कराची टारगेट किलिंग पर दुहाई हो या कराची सेव सिटी मंसूबे की तैयारी हो, कि इलेक्ट्रिक एहलियान कराची को महंगी बिजली का ईद गिफ्ट हो या अरबाब कराची का ईद उल अज़हा पर मुस्तादी का ऐलान हो या हो आलमी यौम माहौलियात पर आगाही वॉक और पौधे लगाने का इक़दाम। नाज़रीन, हमारे साथ रहिए और मुलाहिज़ा कीजिए ऐसी बहुत सी खास खबरें कॉस्मोपॉलिटन में। नाज़रीन, पहले चलते हैं लाहौर से ज़ैनब जतोई की जानिब। जी ज़ैनब, लाहौर से इस हफ्ते की खास खबरें क्या हैं? शुक्रिया महविश। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कॉस्मोपॉलिटन लाहौर के साथ मैं हूँ ज़ैनब जतोई। तो सबसे पहले जानते हैं इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस। किसान खुशहाल पंजाब खुशहाल प्रोग्राम के तहत वज़ीर आला पंजाब ने किसान कार्ड रजिस्ट्रेशन का आगाज कर दिया। पंजाब में ज़बरदस्ती भीख मंगवाना नाकाबिले ज़मानत जुर्म करार, कड़ी सज़ा तजवीज़। पंजाब में प्लास्टिक बैग के इस्तेमाल, प्रोडक्शन, फरोख्त और तिजारत पर पाबंदी लगा दी गई। औरतों के हुकूक के लिए लाहौर में वर्चुअल विमेन पुलिस स्टेशन का क़याम। लाहौर आर्ट काउंसिल में 10 रोज़ा ड्रामा फेस्टिवल इख्तिताम पजीर। लाहौर में मवेशी मंडी सज गई, खरीदार जानवरों के महंगे दामों से परेशान। लाहौर ट्रैफिक पुलिस ने मवेशी मंडियों तक आसान रसाई के लिए ट्रैफिक इंतजामात को मुकम्मल कर लिया। नाजरीन, अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां रज़िया हमें बताएंगी इस्लामाबाद की खास खबरें। जी रज़िया। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रज़िया खान और आपको आगाह करूंगी इस हफ्ते इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले शामिल करते हैं हेडलाइंस। मुल्क में महंगाई की शरह गिरने का रुझान। मई के महीने में महंगाई की शरह में 3.2% की कमी रिकॉर्ड, इदारा शुमारियात। वज़ीर आज़म की चीनी हम मनसब से मुलाकात, मुख्तलिफ मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। सदर मुमलिकत ने प्रिंस रहीम आगा खान को निशान पाकिस्तान से नवाज दिया। वफाकी सरकारी तालीमी इदारों के लिए मौसम गर्मा की तातीलात का ऐलान। तालीमी इदारे 10 जून से 31 जुलाई तक बंद रहेंगे। फ़लस्तीनी अवाम से इजहार यकजहती के लिए इस्लामाबाद डी चौक में धरना जारी। सेहत अफजा माहौल के फ़रोग़ के लिए साइकिलिंग की अहमियत। दुनिया भर की तरह इस्लामाबाद में भी वर्ल्ड बाईसाइकिल डे पर ख़ुसूसी मैराथन रेस का इनकाद। माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ का आलमी दिन। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से किस तरह मुतासिर हो रहा है, ख़ुसूसी रिपोर्ट दिखाएंगे प्रोग्राम के आखिर में। जी तो नाज़रीन, लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब आपके पेश खिदमत इस हफ्ते की कराची की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले पेश खिदमत उन खबरों की हेडलाइंस। पाकिस्तानी मईशत तेज़ी से तरक्की करेगी। इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस बिजनेस मैनेजमेंट में माहिरीन का इजहार ख्याल। चाहते हैं ज़्यादा पाकिस्तानी चीन का दौरा करें, चीनी काउंसिल जनरल की ख्वाहिश। सिंध कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के मेंबरान और रिहायशियों के मसाइल, इस हवाले से देखेंगे एक रिपोर्ट। हुकूमत कराची के रोशन मुस्तकबिल के लिए मुसलसल काम कर रही है, शर्जील मेमन। सनतकारों के कातिलों को गिरफ्तार किया जाए, ताजरों का इंतबाह। कराची स्ट्रीट क्राइम पर सिंध असम्बली में सख्त एहतजाज। कराची में जारी स्ट्रीट क्राइम्स और टारगेट किलिंग का मकसद बैरूनी सरमायाकारी को रोकना है, गवर्नर सिंध। कराची सेव सिटी मंसूबे की तैयारी आखिरी मराहिल में दाखिल हो गई। और नाजरीन, अब वक्त हुआ एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी बकिया खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम का सिलसिला जारी करते हैं। मुलाहिज़ा कीजिए खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं इस खबर से कि कराची की निजी यूनिवर्सिटी में बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस बराए बिजनेस मैनेजमेंट 2024 में मुख्तलिफ ममालिक के काउंसिल जनरल समेत मुल्की और गैर मुल्की माहिरीन मईशत ने पाकिस्तान को तेज़ी से तरक्की करने वाला मुल्क करार दे दिया।
کانفرنس میں تسلیم کیا گیا کہ آئندہ 1 سال میں پاکستان کی معاشی صورتحال بہتر ہو جائے گی۔ مقررین شرکاء نے پاکستان میں سرمایہ کاری کے مواقع، نئے تعلیمی اور پیشہ ورانہ اداروں کے قیام، آئندہ معاشی چیلنجز اور حکمت عملی، پاکستانی مصنوعات کی برآمدات، ہنر اور اسمال انڈسٹری کے فروغ جیسے موضوعات پر اظہار خیال کیا۔ کانفرنس سے UAE کے قونصل جنرل بخیت عتیق الرحمتی، آسٹریلیا میں پاکستان کے سابق قونصل جنرل عبد المجید، صدر ماجو ڈاکٹر زبیر شیخ، چیف سمیڈا حکومت سندھ مکیش کمار، چیئرمین ایڈوائزری بورڈ FPCCI میاں زاہد حسین، چیئرمین آرٹسنز گروپ آف کمپنیز احمد چنائے سمیت انٹرنیشنل کانفرنس میں تنزانیہ، برطانیہ، آسٹریلیا، سری لنکا، امریکہ کے علاوہ پاکستان کے مختلف شہروں سے بھی ماہرین نے بذریعہ ویڈیو لنک شرکت کی۔ کانفرنس کی چیئر فیکلٹی آف بزنس ایڈمنسٹریشن کی ڈین ڈاکٹر حنا فاطمہ نے کانفرنس کے مقاصد پیش کیے۔ کانفرنس کے اختتام پر میزبان یونیورسٹی کی جانب سے مہمانوں کو اعزازی شیلڈ سے نوازا گیا۔ عوامی جمہوریہ چین کے قونصل جنرل یانگ یون ڈونگ نے قونصل خانے میں آل پاکستان نیوز پیپر سوسائٹی کے عہدیداروں کی میزبانی کے دوران خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج تک بہت کم پاکستانی چین دیکھ سکے ہیں، لیکن ہم مزید مواقع پیدا کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں اور پر امید ہے کہ زیادہ پاکستانی دوست چین کا دورہ کر سکیں گے۔ یانگ یون ڈونگ نے مزید کہا کہ چین پاکستان اقتصادی راہداری کا دوسرا مرحلہ، جہاں پاکستان کی برآمدات، زراعت، صنعتی تعاون اور تجارت بڑھانے کے لیے زیادہ اہم ہے۔ اس موقع پر سیکریٹری جنرل APNS کے سینیٹر سرمد علی نے کہا کہ سی پیک کا دوسرا مرحلہ برآمدات اور تجارت میں پاکستان کی کامیابی میں اہم کردار ادا کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ چین اب الیکٹرانک وہیکلز کا سب سے بڑا مینوفیکچرر ہے۔ ہمیں امید ہے کہ چین کی الیکٹرانک گاڑیوں میں ترقی سے پاکستان بھی مستفید ہوگا۔ سندھ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز کے ممبران اور رہائشیوں کا حکومتی غلط پالیسی سے درپیش مسائل کے سدباب کے لیے ادارہ نور حق پر اجلاس کا انعقاد۔ ملاحظہ کیجیے خصوصی رپورٹ۔ کارپوریٹو ڈپارٹمنٹ سندھ کی بد انتظامیوں کے خلاف کراچی کی کوآپریٹو سوسائٹیوں کے رہائشیوں کا مشاورتی اجلاس جماعت اسلامی پبلک ایڈ کمیٹی کے زیر نگرانی ادارہ نور حق میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ سندھ کی جانب سے کوآپریٹو سوسائٹیز میں الاٹیز کو درپیش مسائل کے سدباب کے لیے لاہے عمل تشکیل دینے کے لیے مشاورت کی گئی۔ اجلاس میں شہر کے مختلف کوآپریٹو سوسائٹیز کے منتظم اور رہائشیوں نے شرکت کی۔ کارپوریٹو ڈپارٹمنٹ کی جانب سے بدعنوانیاں، لینڈ مافیا کی سرپرستی، ایڈمنسٹریٹروں کی جانب سے اختیارات کا غلط استعمال، رہائشیوں کو بلیک میل کرنا، جعلی یا ڈبل فائل بنانا جیسے مسائل اور ان کے حل کے لیے فیصلے کیے گئے۔ جماعت اسلامی پبلک ایڈ کمیٹی کی طرف سے سید قطب احمد نے مزید کہا کہ سندھ حکومت کی جانب سے کارپوریٹو ڈپارٹمنٹ میں نافذ قوانین صرف اور صرف اہلیان کراچی کو اذیت اور کرپشن کے ذریعے اپنی جیبیں گرم کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں، جن کا غلط استعمال کر کے مافیاز کارپوریٹو سوسائٹیز پر قابض ہو رہے ہیں۔ سوسائٹیز پہ قبضوں کا معاملہ ہے، کیا جو مینجمنٹ جو الیکٹ ہوتی ہے ان کے ساتھ ایشوز ہیں کہ ان سے رشوتیں مانگی جاتی ہیں۔ ایک سوسائٹی نے صرف آڈٹ رپورٹ لینے کے لیے ان سے رابطہ کیا گیا تو 50 لاکھ روپے ان سے ڈیمانڈ کی گئی۔ اس میں کراچی کے بے شمار مسائل میں ایک مسئلہ کوآپریٹو سوسائٹیز پر غیر قانونی قبضوں کا اور الاٹیز کے پلاٹوں کو ان تک نہ پہنچانے کا ہے۔ تو یہ ایک اچھا انیشیٹو ہے اور جب ہم مل جل کر کسی کام کے لیے بڑھتے ہیں تو یقیناً اس میں کامیابی بھی ہوتی ہے۔ میں جماعت اسلامی کو اس کے لیے مبارکباد دیتا ہوں۔ ہم اب جو ہے جماعت اسلامی کے ساتھ آئے ہیں تاکہ اس وقت پورے کراچی کے اندر سندھ حکومت ایک سسٹمیٹک طریقے سے ساری سوسائٹیز پہ قبضے کر رہی ہے اور جو قبضے نہیں بھی کر پاتی وہاں پہ کوشش یہ ہے کہ سارے کے سارے کنٹرول اپنے پاس لے لیں اور سوسائٹیز کے اندر ڈبل فلائلیں بنانا، وہاں پہ لوگوں کے مسائل میں مزید اضافہ کرتے چلے جانا، کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو آسانی پیدا کرنے کے لیے نہیں ہو، لیکن مقصد ان کا صرف یہ ہے کہ کراچی کے لوگوں کو پریشان کیا جائے اور ان کو تنگ کیا جائے۔ کراچی پبلک ایک کمیٹی نے طے کیا ہے کہ ہم کراچی کو اکٹھا کریں گے، کراچی کی کوآپریٹو سوسائٹیز کے اوپر ہونے والے ظلم کا مقابلہ کریں گے اور اس کو ہم احتجاج بھی کریں گے، دھرنے بھی کریں گے اور قانونی معاملات کو بھی دیکھیں گے اور انشاءاللہ ہم کراچی کو وہ حق دلائیں گے جس کا کراچی جس کا حقدار ہے۔
سندھ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی اور پیپلز بس سروس کے حکام اور کراچی سے تعلق رکھنے والے پیپلز پارٹی کے ارکان پارلیمان کے اہم اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے سندھ کے سینئر وزیر اور صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ و ماس ٹرانزٹ شرجیل انعام میمن نے کہا ہے کہ حکومت سندھ کراچی کے روشن اور بہترین مستقبل کے لیے مسلسل لگن سے کام کر رہی ہے. پیپلز بس سروس کی توسیع پبلک ٹرانسپورٹ بہتر بنانے کی جانب ایک اہم قدم ہے. اجلاس میں کراچی کے نئے روٹس کے لیے ٹیسٹ بس شروع کرنے کے ساتھ ساتھ گزشتہ روٹس پر توسیع کا فیصلہ بھی کیا گیا. اس موقع پر ارکان قومی اسمبلی، ارکان سندھ ماس ٹرانزٹ اتھارٹی سمیت دیگر نے بھی شرکت کی. فیڈرل پی ایریا ٹریڈ اینڈ انڈسٹریز کے سیکریٹریٹ میں بدھ کو ہونے والی پریس کانفرنس میں 7 صنعتی زونز کے نمائندوں نے کراچی میں جاری لاقانونیت کی صورتحال پر اظہار برہمی کرتے ہوئے حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ 72 گھنٹوں میں صنعت کاروں اور طالب علموں کے قتل کے ذمہ داروں کو گرفتار کیا جائے. بصورت دیگر شہر میں امن بحال ہونے تک احتجاج، دھرنا اور ہڑتال کی تحریک چلائیں گے. یاد رہے کہ گزشتہ کچھ عرصے میں صنعت کار آصف بلوانی اور گولڈ میڈلسٹ طلباء سمیت 78 شہریوں کو جاں بحق کیا جا چکا ہے. دوسری جانب کراچی میں اسٹریٹ کرائمز کی بڑھتی وارداتوں اور اس کے نتیجے میں متعدد افراد کی جانے جانے پر سندھ اسمبلی کے اجلاس میں اپوزیشن ارکان نے سخت احتجاج کرتے ہوئے شور شرابے کے بعد واک آؤٹ کر دیا. ایوان مچھلی بازار کا منظر پیش کرتا رہا. اسپیکر کی تنبیہ کو بھی نظر انداز کر دیا گیا. اپوزیشن ارکان نے کراچی میں جاری بدامنی کے واقعات پر سخت سوالات شروع کر دیے. اپوزیشن ارکان نے احتجاج کے دوران ان مقتولین کی تصاویر بھی اٹھا رکھی تھیں جو حالیہ ٹارگٹ کلنگ کے واقعات میں ہلاک ہوئے ہیں. گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نے کراچی میں اسٹریٹ کرائم اور دیگر واقعات میں پیش آنے والے قتل کے واقعات کو ٹارگٹ کلنگ قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ ان واقعات کا مقصد شہر قائد میں بیرونی سرمایہ کاری کو روکنا ہے. ٹارگٹ کلنگ کر کے بیرونی سرمایہ کاروں کو پیغام دیا جا رہا ہے کہ وہ سرمایہ کاری نہ کریں. گورنر سندھ کا کہنا تھا کہ ایک سازش کے تحت کراچی کو لاوارث شہر بنایا جا رہا ہے مگر ہم ایسا ہونے نہیں دیں گے. انہوں نے عدلیہ سے درخواست کی کہ وہ اسٹریٹ کرائم اور قتل کے مقدمات میں نامزد ملزمان کو ضمانت نہ دیں. گورنر سندھ نے صوبائی وزیر داخلہ سے بھی کہا کہ وہ شہر میں جاری ٹارگٹ کلنگ کے واقعات کا نوٹس لے کر ان میں ملوث ملزمان کو جلد از جلد گرفتار کروائیں. گورنر سندھ کی جانب سے 1 جون کو سینکڑوں افراد میں امدادی چیکس، موبائل فونز اور 1000 اسٹریٹ کرائمز متاثرہ افراد میں موٹر بائکس بھی تقسیم کی گئیں. پولیس حکام کے مطابق کراچی میں سیف سٹی منصوبے کی تیاری آخری مراحل میں داخل ہو گئی ہے. سیف سٹی صرف جرائم پیشہ عناصر کے لیے نہیں بلکہ عوامی شکایات پر بھی ایکشن لے گا. تمام اہم محکموں کی ڈیسک سیف سٹی پروجیکٹ میں موجود ہوں گی. منصوبے کے مانیٹرنگ روم میں ایمرجنسی سروسز سمیت تمام اداروں کے ممبرز موجود ہوں گے تاکہ شہریوں کی بروقت مدد کی جا سکے. جی تو ناظرین، آپ نے ملاحظہ کی اس ہفتے کی خاص خبریں. اب چلتے ہیں ایک بریک کی جانب اور بریک کے بعد لاہور سے زینب آپ کو بتائیں گی لاہور کی خاص خبروں کی تفصیل. ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک. ناظرین، سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ کسان خوشحال پنجاب خوشحال پروگرام کے تحت وزیر اعلیٰ پنجاب کسان کارڈ رجسٹریشن کا آغاز ہو گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کاشتکار بھائیوں کے لیے کسان کارڈ کا آغاز کر دیا ہے. کسانوں کو سالانہ 300 ارب روپے کے پیداواری قرضے دیے جائیں گے. ہر کسان ایک فصل کے لیے 1.5 لاکھ روپے تک آسان قرض حاصل کر سکے گا. مزید بتا رہے ہیں ندیم چودھری اس رپورٹ میں. کسان خوشحال پنجاب خوشحال پروگرام کے تحت وزیر اعلیٰ پنجاب کسان کارڈ رجسٹریشن کا آغاز. کسانوں کو سالانہ 300 ارب کے پیداواری قرضے دیے جائیں گے. مریم نواز نے اس حوالے سے اپنے بیان میں کہا 5 لاکھ کسان اس کارڈ سے فائدہ اٹھا سکیں گے. کسان کارڈ سے وہ کھاد، بیج اور دیگر زرعی ضروریات خرید سکیں گے. 12.5 ایکڑ تک اراضی کی ملکیت رکھنے والے کسان کارڈ رجسٹریشن کے اہل ہوں گے. کسان کارڈ کے لیے زمین کا اراضی ریکارڈ سینٹر میں رجسٹرڈ ہونا اور کاشتکار کے اپنے شناختی کارڈ نمبر پر موبائل سم کا رجسٹرڈ ہونا لازم ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کا مزید کہنا تھا کاشتکار بلا سود قرضے کی آسان اقساط 6 ماہ میں واپس کرے گا. قرض کی ادائیگی کے بعد کاشتکار اگلی فصل کے لیے دوبارہ قرض حاصل کرنے کا اہل ہوگا.
नाजरीन बढ़ते हैं अपनी अगली खबर की जानिब। पंजाब में जबरदस्ती भीख मंगवाना नाकाबिले जमानत जुर्म करार दे दिया गया। इस हवाले से वजीर आला पंजाब की हिदायत पर महकमा दाखिला ने कानून में तरमीम मंजूरी के लिए काबीना को इरसाल कर दी, जिसमें करार दिया गया है कि भिखारी माफिया के गैंग लीडर्स को 10 साल कैद के साथ 20 लाख जुर्माना भी अदा करना होगा और अदम अदायगी की सूरत में मजीद 3 साल सजा भुगतना होगी। नए मुजवजा कानून में जबरदस्ती भीख मंगवाना नाकाबिले जमानत जुर्म करार दे दिया गया है। तर्जुमान महकमा दाखिला पंजाब के मुताबिक मासूम बच्चों, बुजुर्गों और खवातीन से जबरदस्ती भीख मंगवाने वाले सख्त सजा पाएंगे। मासूम बच्चों के अज़ाज़ जाया करने और जबरदस्ती भीख मंगवाने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। बच्चों, बुजुर्गों और खवातीन से जबरदस्ती भीख मंगवाना संगीन जुर्म करार दिया गया है। इससे कबल भिखारी माफिया के गैंग लीडर्स को सजा दिलवाने के लिए कानून मौजूद नहीं था। संगीन जुर्म में मुलविस माफिया चीफ्स का ठिकाना जेल है। इस सिलसिले में वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने भिखारी माफिया को लगाम डालने के लिए खसूसी हिदायत जारी की हैं। महकमा दाखिला पंजाब मासूम शहरियों पर जुल्म करने वालों के खिलाफ सरगर्म अमल है। महकमा दाखिला ने कानून में तरमीम मंजूरी के लिए काबीना को भिजवा दी है। नाजरीन, अब आपको बताएं कि वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने सूबे में प्लास्टिक के इस्तेमाल, प्रोडक्शन, फरोख्त और तिजारत पर पाबंदी आयद कर दी है। माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के आलमी दिन के मौका पर वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा कि माहौलियाती आलूदगी पाकिस्तान समेत दुनिया भर के लिए चैलेंज है। अक़वाम आलम को मिलकर कुदरती माहौल पर असरअंदाज होने वाले अवामिल पर काबू पाना होगा, लिहाजा अवाम को अर्ज़ की हिफाजत के मिशन में हमारा साथ दें। वजीर आला पंजाब ने कहा कि प्लास्टिक के इस्तेमाल से माहौल और इंसानी सेहत पर मुज़र असरात मुरतब हो रहे हैं। नो टू प्लास्टिक मुहिम का मकसद माहौलियाती आलूदगी को कम करना और माहौल दोस्त इक़दामात का फरोग है। प्लास्टिक पर पाबंदी की पॉलिसी को सख्ती से नाफिज किया जाएगा। मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि होटल्स, रेस्टोरेंट्स और खाने पीने की जगहों पर प्लास्टिक के थैलों के इस्तेमाल पर पाबंदी होगी। प्लास्टिक बैग की जगह माहौल दोस्त मुतबादिल जैसे कॉटन बैग को इस्तेमाल में लाया जाएगा। प्लास्टिकी आलूदगी के मुज़र असरात से अवाम को आगाह करने के लिए खुसूसी आगाही मुहिम का आगाज कर रहे हैं। नाजरीन, अब आपको बताएं कि पाकिस्तान का पहला वर्चुअल विमेन पुलिस स्टेशन खवातीन की आवाज बन गया। खवातीन इस वर्चुअल विमेन पुलिस स्टेशन में हिरासगी, घरेलू तशद्दुद, लड़ाई झगड़ा, घरेलू नाचाकी समेत दीगर मसाइल की शिकायत दर्ज करवा सकती हैं। वर्चुअल विमेन पुलिस स्टेशन में खवातीन को FIR के इंदराज से इन्वेस्टिगेशन और ट्रायल के तमाम मराहिल में रहनुमाई फराहम की जा रही है। देखिए आयशा सगीर की ये रिपोर्ट। कोर्ट खादम अली शाह से बात करिए। ठीक है मैडम, आप अपना नंबर ऑन रखिएगा, पुलिस अभी आपसे रब्ता करती है। लाहौर में वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन का क़याम पंजाब हुकूमत का अहसन इक़दाम। ख़वातीन को अब शिकायत के इंदराज के लिए पुलिस स्टेशन नहीं जाना पड़ेगा। मुल्क में ख़वातीन के खिलाफ जराइम में रोज़ बरोज़ इजाफे की बड़ी वजह जराइम का रिपोर्ट ना होना है। ख़वातीन थाना कल्चर से घबरा कर शिकायत दर्ज नहीं कराती थीं, लेकिन पंजाब हुकूमत ने वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन कायम करके ख़वातीन की ये मुश्किल आसान कर दी है। सर, रुखसाना बीबी की एक कॉल थी जी, घरेलू लड़ाई। जी जी जी। सबसे पहले तो हम पुलिस को फौरी तौर पर मौके पे रवाना करते हैं। पुलिस हमें रिस्पॉन्ड करती है कि किस तरह की सिचुएशन थी, क्या मामला हुआ। अगर जो हमारा विक्टिम है वो एप्लीकेशन के साथ प्रोसीड करवाना चाहता है तो फिर उसकी एप्लीकेशन दर्ज होती है, उसकी FIR दर्ज होती है। हम मुसलसल फॉलोअप लेते रहते हैं विक्टिम। ये पाकिस्तान का पहला वर्चुअल पुलिस स्टेशन है जहाँ हरासगी समेत तमाम मसाइल को न सिर्फ तरजीही बुनियादों पर हल किया जाता है, बल्कि ख़वातीन नाम और पता जाहिर किए बगैर मुकम्मल राजदारी और एतमाद के साथ अपना मसला बता सकती हैं। सारे प्रोसेस में खातून को पुलिस स्टेशन नहीं जाना पड़ता। अगर ज़रूरत पड़ती है फॉलोअप के लिए हम कॉन्फ्रेंस कॉल्स अरेंज करवाते हैं। हरासमेंट के केसेस आते हैं, रेप केसेस आते हैं, एसिड थ्रोइंग के आते हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा हमारे पास केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं वो डोमेस्टिक वायलेंस के केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन में IT ग्रेजुएट ख़वातीन को पुलिस कम्युनिकेशन अफसर तैनात किया गया है। पता चल गया बच्चे कहाँ हैं, बच्ची को उसके वालिदैन के हवाले कर दिया है। नाजरीन, अब आपको बताएं कि अलहमरा आर्ट्स काउंसिल में 27वां 10 रोज़ा अलहमरा क्लासिकल थिएटर फेस्टिवल इख्तिताम पजीर हो गया। फेस्टिवल के आखिरी रोज़ मास प्रोडक्शन ने अपना ड्रामा अखियां वालू पेश किया। फनकारों का कहना है कि फेस्टिवल से हमें अपनी सलाहियतों के इजहार का मौका मिला। इख्तितामी तकरीब में सेक्रेटरी इत्तलात और सकाफत पंजाब
अहमद अजीज तारड़ और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अलहमरा सारा रशीद ने मेहमान खसूसी की हैसियत से शिरकत की। देखिए असगर सलीमी की ये रिपोर्ट। लाहौर आर्ट्स कौंसिल अलहमरा के ड्रामा फेस्टिवल मकबूलियत के नए रिकॉर्ड कायम करने के बाद ख़त्म हो गया। इख्तितामी तकरीब में सेक्रेटरी इत्तलात व सकाफत पंजाब अहमद अजीज़ तारड़ और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अलहमरा सारा रशीद ने मेहमान खसूसी की हैसियत से शिरकत की। ड्रामा वो हो जिसमें पूरी फैमिली आके, जहाँ पे आपके बच्चे, जहाँ पे आपकी बहनें आके उस ड्रामे को देख सकें। तो आपने देखा कि आज का ड्रामा कितना अच्छा था, कितने अच्छे तरीके से उसके डायलॉग थे, कितने अच्छे तरीके से उसकी अदायगी की गई और ड्रामा कितना अच्छा था और जहाँ फैमिली ने बड़ा उसको एंजॉय किया। 10 रोज़ा ड्रामा फेस्टिवल में अजोका थिएटर, डॉल्फिन कम्युनिकेशन समेत मुल्क के नामवर 10 थिएटर्स के फनकारों ने अदाकारी के जौहर दिखाए। फेस्टिवल के आखिरी रोज़ मास फाउंडेशन ने अपना ड्रामा अंखियां वालियों पेश किया। शुरका ने तमाम ड्रामों को बहुत पसंद किया। फनकारों और शहरियों का कहना है फेस्टिवल से हमें अपनी सलाहियतों के इजहार का मौका मिला। लोगों को भी बेहतरीन तफरीह मुयस्सर आई। हम लोगों ने जो पैगाम देना चाहा आवाम को, और हमने नोट भी किया कि माशाल्लाह आवाम को समझ भी आई है, और उन्होंने वो जो छोटे छोटे बीच में हमने बातें रखी हुई थी जो हम चाहते थे कि पब्लिक को ये हम लोग कन्वे करें। लोग थिएटर देखना चाहते हैं, अच्छा थिएटर देखना चाहते हैं। जितना ज़्यादा होगा उतना ही लोग और ज़्यादा एंजॉय करेंगे और ज़्यादा आएंगे। और नए लोगों के लिए जो ख़ास तौर पे थिएटर करना चाहते हैं उनके लिए इससे बड़ा सोर्स ऑफ इंस्पायरेशन नहीं हो सकती। इख्तितामी तकरीब में ड्रामा फेस्टिवल में अच्छी कारकर्दगी दिखाने वाले फनकारों को अवार्ड्स भी दिए गए। नाजरीन, अब आपको बताया कि ईद उल अजहा के आते ही दूसरे शहरों की तरह लाहौर में भी मवेशी मंडियां सज गईं। लाहौर में सबसे बड़ी मवेशी मंडी शाहपुर कांजरा में लगाई गई है, जहां बैल की कीमत 3 लाख से और ऊंट की कीमत 12 लाख से शुरू हो रही है। कुर्बानी के जानवरों की इन कीमतों से खरीदार सख्त परेशान हैं। मजीद जानते हैं बाबर गौरी की ये रिपोर्ट में। ईद कुर्बान की आमद है। मुल्क भर के दूसरे शहरों की तरह लाहौर में भी शाहपुर कांजरा के मकाम पर मवेशी मंडी सज गई है, जहां बकरे, बैल और ऊंट खरीदारों के मुंतजिर हैं। मवेशी मंडी में बैल की कीमत 3.5 लाख रुपए से शुरू हो रही है। बछड़ा 2 से 2.5 लाख रुपए और ऊंट के 12 से 18 लाख रुपए मांगे जा रहे हैं। महंगाई के इस तूफान ने व्यापारियों और शहरी दोनों के ही हाथों के तोते उड़ा दिए हैं। इतनी महंगाई के दौर में ख़रीदार नहीं है यहाँ पे, और अखराजात, खर्चे वगैरह, जो चारा वगैरह जानवर को डाला जाता है वो बहुत महंगा है। यहाँ पे जानवर बहुत ज़्यादा ही महंगी कीमत से मिल रहे हैं हमें। इस साल जो है ना रेट ज़्यादा हैं, जैसे कि कोई भी जानवर है, कोई 4 लाख है, कोई 5 लाख है। जो पिछले साल 4 का था वो अब 6 लाख है, यानी 1.5-2 लाख का फ़र्क है। हुकूमत पंजाब की जानिब से मंडी में खरीदारों और व्यापारियों के लिए वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाया गया है और शिकायत सेल भी कैंप किया गया है। नाजरीन, ईद कुर्बा की आमद। लाहौर ट्रैफिक पुलिस ने शहरियों के आसानी के लिए मवेशी मंडियों तक आसान रसाई के लिए ट्रैफिक इंतजामात को मुकम्मल कर लिया। सीटी लाहौर अमारा अतहर कहती हैं कि शहरियों की सहूलत के लिए 13 DSPs, 60 इंस्पेक्टर्स और 254 वार्डन्स तैनात होंगे। देखिए सैयद मुशर्रफ शाह की ये रिपोर्ट। बड़ी ईद की बड़ी खुशियों पर शहरियों की सहूलत के लिए लाहौर ट्रैफिक पुलिस मुतहर्रिक। शहर में लगी 8 मवेशी मंडियों के लिए खसूसी ट्रैफिक प्लान बना लिया गया। CTO लाहौर अमारा अतहर का कहना है कि SP सिटी मुनीर हाशमी, SP सदर शहजाद खान तमाम ट्रैफिक इंतजामात की सुपरविजन करेंगे, जबकि 13 DSPs, 60 इंस्पेक्टर्स और 254 वार्डन्स तैनात होंगे। तर्जुमान ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक रॉन्ग पार्किंग और तजावजात के खात्मे के लिए 7 फोक लिफ्टर्स तैनात होंगे। शाहपुर कांजरा मंडी के लिए मोटरवे पुलिस के साथ मिलकर ट्रैफिक प्लान तरतीब दिया गया है। मेन शाहराह पर कोई जानवर या गाड़ी खड़ी करने की इजाज़त नहीं होगी। अमारा अतहर ने बताया कि शहरियों को मवेशी मंडियों तक रसाई में कोई परेशानी नहीं होगी। बरकी, शाहपुर कांजरा, काहना, काछा, रायवेंट, सगियां और लोखू डेर के इलाकों में मंडियां लगाई गई हैं। नाजरीन, ये था लाहौर का अहवाल। अब मुझे दीजिए इजाजत। आपको इस्लामाबाद से ज्वाइन करेंगी रजिया खान, लेकिन इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। शामिल करते हैं इस्लामाबाद से पहली खबर। मुल्क में महंगाई की शरह गिरने का रुझान देखा गया। मई में महंगाई की शरह में 3.2% की कमी हो गई।
وفاقی ادارہ شماریات نے مہنگائی کی ماہانہ رپورٹ جاری کر دی، جس کے مطابق مئی 2024 میں مہنگائی کی شرح میں ماہانہ بنیادوں پر 3.2% کمی ہوئی، جبکہ سالانہ بنیادوں پر مہنگائی کی شرح کم ہو کر 11.8% کی سطح پر آ گئی۔ وفاقی ادارہ شماریات کی جانب سے جاری کردہ مہنگائی کی ماہانہ رپورٹ میں بتایا گیا کہ ایک سال میں بجلی 58.7%، ٹرانسپورٹ سروس 32.2%، کاٹن ملبوسات 23.2%، پیاز 86.6%، ٹماٹر 55.4% اور مسالہ جات 39.1% مہنگے ہوئے۔ مکمل تفصیلات کے لیے شامل کرتے ہیں یہ رپورٹ۔ عوام کے لیے اچھی خبر، وفاقی ادارہ شماریات نے مہنگائی کی ماہانہ رپورٹ جاری کر دی، جس کے مطابق رواں مالی سال کے پہلے 11 ماہ جولائی تا مئی کے دوران بھی مہنگائی کی شرح کم ہو کر 24.5% کی سطح پر آ گئی۔ پچھلے سال اسی عرصے کے دوران ملک میں مہنگائی کی شرح 29.1% تھی۔ اعداد و شمار کے مطابق مئی میں شہروں میں مہنگائی میں 2.80% اور دیہات میں 3.89% کمی ہوئی، جبکہ جولائی سے مئی تک مہنگائی کی شرح 24.52% رہی۔ ادارہ شماریات کی رپورٹ میں بتایا گیا ہے ایک سال میں بجلی 58.7%، ٹرانسپورٹ سروس 32.2%، کاٹن ملبوسات 23.2%، پیاز 86.6%، ٹماٹر 55.4% اور مسالہ جات 39.17% مہنگے ہوئے۔ اس کے علاوہ مئی میں آلو 14.73%، گوشت 4% اور لوبیا کی قیمتوں میں 3.9% اضافہ ہوا۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ وزیراعظم شہباز شریف اور چینی وزیر اعظم کی ملاقات میں دو طرفہ تعلقات کے تمام پہلوؤں پر تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ باہمی دلچسپی سمیت علاقائی اور عالمی پیش رفت پر بھی بات چیت کی گئی۔ دونوں رہنماؤں نے ملاقات میں سی پیک کی ترقی کے لیے مسلسل عزم اور حمایت کا اظہار کیا اور سی پیک کو اپ گریڈ کر کے مزید تعاون بڑھانے پر بھی اتفاق کیا۔ دونوں رہنماؤں نے مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کی تقریب میں بھی شرکت کی اور اس دوران وزیراعظم شہباز شریف نے پاکستان میں چینی باشندوں اور منصوبوں کی حفاظت کی یقین دہانی کروائی۔ وزیراعظم شہباز شریف کی چینی ہم منصب سے ملاقات کا مکمل احوال بتاتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے گریٹ ہال آف دی پیپل میں چین کے وزیراعظم لی جیانگ سے وفود کی سطح پر ملاقات کی۔ گریٹ ہال آف دی پیپل پہنچنے پر وزیراعظم کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ وزیراعظم اور ان کے چینی ہم منصب لی جیانگ نے پاکستان اور چین کے درمیان 23 مفاہمتی یادداشتوں اور معاہدوں پر دستخط کیے، جن میں فلم پروڈکشن، خبروں اور اطلاعات کے تبادلے، سی پیک میں تھرڈ پارٹی کی شراکت داری کے حوالے سے ضابطۂ کار، کراچی حیدرآباد موٹر وے اور کراکرم ہائی وے کی ری الائنمنٹ سمیت تعاون کے معاہدے شامل ہیں۔ وزیراعظم کے اعزاز میں چین کے وزیراعظم لی جیانگ نے پرتکلف ظہرانہ دیا۔ لی جیانگ نے محمد شہباز شریف کا پرتپاک خیر مقدم کیا۔ وزیراعظم نے کہا، چین عظیم اور قابل اعتماد بھائی ہے، چین کی ترقی پر ہر پاکستانی کو فخر ہے۔ چینی وزیراعظم نے شہباز شریف سے کہا، آپ کے جذبے، کام کی رفتار اور عہد کی پاسداری سے بے حد متاثر ہیں۔ دونوں وزرائے اعظم ظہرانے میں آئے تو چین کے فوجی بینڈ نے پاکستان ملی نغموں کی دھنیں بھی بجائیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی جانب سے پرنس رحیم آغا خان کو ملک کے سب سے بڑے سول ایوارڈ نشان پاکستان سے نوازا گیا۔ پرنس رحیم آغا خان کو نشان پاکستان دیے جانے کی تقریب ایوان صدر میں منعقد ہوئی۔ پرنس رحیم آغا خان قابل تجدید توانائی، مائکرو فائنانس اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے منصوبوں کا جائزہ لینے، سرکاری حکام اور آغا خان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک کے عہدیداروں کے علاوہ اسماعیلی برادری کے دیگر رہنماؤں سے ملاقاتوں کے لیے پاکستان کے دورے پر ہیں۔ انہوں نے خود کو نشان پاکستان سے نوازے جانے پر صدر پاکستان اور حکومت پاکستان کا شکریہ بھی ادا کیا۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ وزارت تعلیم نے وفاقی سرکاری تعلیمی اداروں میں موسم گرما کی چھٹیوں کا اعلان کر دیا۔ وزارت تعلیم کے مطابق وفاقی تعلیمی ادارے 10 جون سے 31 جولائی تک بند رہیں گے۔ تعلیمی ادارے موسم گرما کی چھٹیوں کے بعد 1 اگست کو دوبارہ کھلیں گے۔ سیکرٹری ایجوکیشن کی منظوری سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ آگے بڑھتے ہیں اور اب بات کرتے ہیں ڈی چوک میں جاری دھرنے کی۔ اسلام آباد ڈی چوک میں گزشتہ 1 ماہ سے سینیٹر مشتاق احمد کی قیادت میں فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے دھرنا جاری ہے، جس میں مختلف مکاتب فکر کے لوگ فلسطینی عوام سے اظہار ہمدردی کے لیے شرکت کر رہے ہیں۔ تقریباً 1 ماہ پر محیط اس احتجاجی دھرنے کا بنیادی مقصد فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے ملک بھر کے عوام کو ایک ایسا مکمل غیر سیاسی پلیٹ فارم مہیا کرنا ہے جہاں ہر مکتبہ فکر اور ہر قسم کے سیاسی اور غیر سیاسی تنظیمیں اور سول سوسائٹیز کے افراد کو اپنی آواز کو مزید بلند کرنے کا موقع مل سکے۔ آئیے آپ کو بھی بتاتے ہیں
डी चौक में जारी धरने का अहवाल। 3 जून को दुनिया भर की तरह इस्लामाबाद में भी वर्ल्ड बाईसाइकिल डे मनाया गया। बाईसाइकिल मैराथन रेस में इस्लामाबाद के शहरी और सिफारती बरादरी ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। शुरका का कहना था कि इस्लामाबाद इंतजामिया को शहर भर में साइकिलिंग ट्रैक्स बनाने की ज़रूरत है ताकि इस सेहतमंद खेल को फ़रोग़ दिया जा सके। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने माहौलियाती आलूदगी में कमी और सेहतमंद ज़राए आमदोरफ्त के फ़रोग़ की तरवीज के लिए 2018 में 3 जून को वर्ल्ड बाईसाइकिल डे के तौर पर मनाने का ऐलान किया था, जिसके बाद से ये दिन हर साल दुनिया भर में मनाया जा रहा है। इस्लामाबाद में साइकिल मैराथन रेस का अहवाल दिखाते हैं आपको इस रिपोर्ट में। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने माहौलियाती आलूदगी में कमी और सेहतमंद ज़राए आमदोरफ्त के फ़रोग़ के लिए 2018 में 3 जून को वर्ल्ड बाईसाइकिल डे के तौर पर मनाने का ऐलान किया, जिसके बाद से ये दिन हर साल दुनिया भर में मनाया जाता है। तुर्कमानिस्तान के सफ़ीर अता जान का कहना है हुकूमत को साइकिलिंग के लिए खुसूसी ट्रैक्स बनाने चाहिए। Here in Pakistan we know that many roads have a special line for cycling. So that is very good and very useful for people who are interested in cycling, and it is very good for healthy lifestyle. पाकिस्तान साइकिलिंग फेडरेशन के तहत मुल्क भर में इस दिन को भरपूर तरीके से मनाया जाता है। हम इस्लामाबाद में जिस तरह अभी कोशिश कर रहे हैं बाइसिकल लेन्स की और सीढ़ियाँ बना रहे हैं, उसका मकसद सिर्फ ये है कि जो आम शहरी है, जो कि आम बंदा है, वो साइकिल चलाए। पाकिस्तान साइकिलिंग फेडरेशन के जनरल सेक्रेटरी हारून का कहना है दुनिया भर में आलूदगी के खात्मे के लिए साइकिलिंग को फ़रोग़ दिया जा रहा है। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से सबसे ज़्यादा मुतासिर होने वाले ममालिक में शामिल है। गुज़िश्ता बरस मुल्क में आने वाले सैलाब से बड़े पैमाने पर तबाही हुई। ये सैलाब कुदरती आफत नहीं बल्कि बनी नौ इंसान की जानिब से आलूदगी फैलाने के नतीजे में माहौल से छेड़छाड़ के सबब आया। UNDP के मुताबिक पाकिस्तान में सालाना तकरीबन 20 मिलियन टन फजला जमा होता है, जिसमें से 5 से 10% प्लास्टिक का कचरा शामिल है। हर साल 5 जून को माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ का आलमी दिन मनाया जाता है, जिसका मकसद अपने माहौल और ज़िंदगी को सेहतमंद बनाना है। बदकिस्मती से पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासिर होने वाले पहले 10 ममालिक में शामिल है। इस हवाले से शामिल करते हैं ये खसूसी रिपोर्ट। आए सब मिलजुल कर अपने माहौल को सेहतमंद माहौल बनाएं और सेहतमंद जिंदगी गुजारें। इसी पैगाम को आम करने के लिए हर साल 5 जून को माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ का आलमी दिन मनाया जाता है। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासिर होने वाले पहले 10 ममालिक में शामिल है। जो दरख्त हैं वो साल हर साल ज़िंदा रहने वाली हमारी ज़िंदगी की एक वो नेमत है जो अल्लाह की तरफ से हमें मिली है, जो हमारी बहुत सारी आफतें अपने ऊपर लेते हैं। आइए हम सब मिलकर ना सिर्फ अपने जंगलात को, अपने माहौलियात को, अपनी ज़मीन को और अपने पानी को, सबका ख्याल रखें और बचाएं। ये सबका जारिया भी है। आलमी इदारों के मुताबिक पाकिस्तान मौसमी तब्दीलियों के बायस कुदरती आफात के शिकार ममालिक में सर फहरिस्त है। साल 2000 से 2019 तक पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से 173 कुदरती आफात रूनमा हुई। मौसमियाती तब्दीली के बायस पाकिस्तान के GDP के हर यूनिट पर 52% नुकसान भी हो रहा है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने भी अपने पैगाम में कहा है कि हुकूमत पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से निमटने के लिए ठोस इक़दामात उठा रहा है। ये था इस हफ्ते का कॉस्मोपॉलिटन। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। मुझे रज़िया खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।